बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। प्यारी बहनों भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और मैं कहता हूं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सदके मेरा रब आप पर वो करम करे कि आप शुक्र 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 करें और कहें या अल्लाह तेरा करोड़ बार शुक्र है, लेकिन फिर भी हम वो शुक्र अदा नहीं कर सकते कि जो तूने हमें अता किया, जो तूने हमें बख्शिश फरमाई और जितना तूने हमें नवाज दिया। प्यारे दोस्तों, एक वजीफा है, वजीफा कह गया हूं, एक अमल आपको बताने लगा हूं। एक लकड़ी का टुकड़ा ले लें या कागज ले लें या कोई तख्ती ले लें, तख्ता ले लें, उस पर आपको 2 लाइनें लिखनी है और घर के दरवाजे पर लगा दें, बाहर की तरफ लगा दें, घर के दरवाजे के ऊपर लगा दें या ऐसी जगह लगाएं जहां पर जब आप घर में दाखिल हो तो वो आपको नजर आए या लोग जो गुजरते हैं उनको नजर आए। दोस्तों, चंद दिन ना गुजरने पाएंगे, इसका वो मुजजा होगा, इसकी वो करामत जाहिर होगी और वो तमाशा आप देखोगे अपनी जिंदगी में, दौलत, रिज़्क और सुकून का, कि आप खुद हैरान रह जाओगे कि यार हमें पहले ये अमल क्यों नहीं मिला। तो दोस्तों, अमल ये है कि एक मैं छोटी सी 2 लाइनों वाली आपको दुआ, आपको अमल बताने लगा हूं, जो आप किसी लकड़ी पर या किसी कागज पर लिख लें या लिखवा लें, पेंसिल से लिख लें या पक्के मार्कर से लिख लें या पेंटिंग करवा लें, खुद लिख लें, कुछ भी कर लें। मैं कहता हूं जी, ऐसा अमल जिंदगी में आपको किसी ने ना बताया होगा, ना आपने सुना होगा। ये अमल करने की वजह से आपके घर से नजरे बद चली जाएगी, जादू टूना चला जाएगा, जिन्नात का असर नहीं होगा, जादू का इंशाल्लाह असर नहीं होगा अल्लाह के हुक्म से। और जब जादू का असर ना हो, जिन्नात का असर ना हो, शैतान भाग जाए, कोई देखने वाले की नजर ना लगे, तो दौलत, शोहरत, इज्जत, कामयाबी उस घर का मुकद्दर बन जाती है। दोस्तों, उस घर में रहने वाले लोग खुशहाल हो जाते हैं। हर वक्त सोचते रहना कि यार रिज़्क कैसे आए, यार ये हमारी कमियां कैसे पूरी हों, यार ये हमारी परेशानियां कैसे दूर हों, वो खत्म हो जाती हैं। प्यारे दोस्तों, अगर आप किसी मोहताजी, तंगी का शिकार है, हैरान रह गए हैं कि या अल्लाह ये अमल, ये काम हमारा कैसे हो, ये मैं बात कैसे इसमें कामयाब हो जाऊं, तो दोस्तों मैं आपको ये अमल बताने लगा हूं। ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला बहुत बड़े बुजुर्ग साहब से ये मिला है मुझे और उनकी इजाजत के साथ आपको बताने लगा हूं। दोस्तों, इस अमल को करने के लिए कोई फीस नहीं, कोई हदिया नहीं, सिर्फ इतना कहूंगा कि इस वीडियो को पूरा ऑनलाइन देखिए, बिला बगैर डाउनलोड किए, तो आपको इजाजत है। एक कमेंट करके अपना नाम बताइए, बस आपको इजाजत हो जाएगी। अगर आप कोई परेशानी का शिकार है, तंगी का शिकार है, तो दोस्तों इस वीडियो में जो मैं अमल शेयर करने जा रहा हूं वो जिंदगी भर की आपकी मुश्किलात, तकलीफें, परेशानियों को खत्म कर देगी इंशाअल्लाह ताला। चाहे वो आपकी मुश्किलात रिज़्क से मुतल्लक हैं, औलाद से मुतल्लक है, औलाद बिगड़ चुकी है उससे मुतल्लक है, या औलाद पैदा ही नहीं हो रही उससे मुतल्लक है, शादी से मुतल्लक है, अपने बच्चों की, बहन भाइयों की, या आप खुद शादी के काबिल है उसकी, कोई यानी नजरे बद होती है जो बंदे का बेड़ा गर्क करती है, जादू जन्नात होते हैं जो बेड़ा गर्क करते हैं। किस्मत में खराबी हो तो ये आप तख्ती लिख के अपने घर के आगे लगा दें, आपकी किस्मत ठीक हो जाएगी। मालो दौलत की तंगी है वो अल्लाह पाक दूर फरमा देगा, इज्जत व अबरू की कमी है वो अल्लाह पूरी फरमा देगा, लोग उठ उठ के आपको सलाम करेंगे। अलगर्ज किसी भी मसले में आप गिरफ्तार हैं, परेशान हैं, तो वो मसला हल होगा। बस प्यारे दोस्तों, आपने करना क्या है, अपने घर के दरवाजे के आगे तख्ती पर 2 लाइनें आपने लिखनी है। बस इसके बाद क्या होगा, दमादम मस्त कलंदर, मौज मस्ती चैनल पर आए हैं ना, तो फिर आप मौज मस्त कलंदर बन के रहेंगे। दोस्तों, अब मैं आपको अमल बताता हूं, इससे पहले गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, अमल की आपको इजाजत हो जाएगी, एक कमेंट करें ताकि आप अपना नाम बता दें, ताकि हमें पता चले, आप कमेंट करेंगे आपको इजाजत हो जाएगी। जवाब मैं दे सकूं ना दे सकूं, आपको इजाजत है। और दोस्तों, अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमेशा अच्छी और बेहतरीन वीडियोस वजीफों पर मुश्तमिल मिलती रहे। और बेल नोटिफिकेशन का बटन भी लाजमी दबाइएगा, सब्सक्राइब के साथ बेल नोटिफिकेशन का बटन भी होता है। तो दोस्तों, आप अमल सुनिए, बहुत
بہت بڑا حل المشکلات یہ عمل ہے۔ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ اس عمل سے مشکلیں ساری بھاگ جاتی ہیں، معافیاں مانگتی ہوئی جاتی ہیں۔ دوستو آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستو 100 مرتبہ درود شریف پڑھ کے آپ ایک کاغذ نے لکڑی کا کوئی چیز لے لیں، چھوٹا سا پھٹی جو لے لیں، کوئی آپ کسی ایسی چیز لیں جو خراب نہ ہو سکے، اس پر آپ نے کسی بھی مطلب ایسی چیز سے لکھنا ہے کہ بڑا گاڑھا سا لکھنے ہو، بڑا واضح کر کے، اگر کسی پینٹر سے لکھوا لیں تب بھی بہت زبردست ہے۔ دوستو گہرا رنگ ہو، ایسا رنگ ہو خوبصورت جو باہر لگا ہوا ہو تو اچھا بھی لگے، نہ بھی اچھا لگے تو دوستو اللہ رسول کا ایک چیز آپ کو بتانے لگا ہوں، لیکن خوبصورتی اگر اللہ اور رسول کے ناموں میں ہوگی، قرآن پاک کی آیتوں میں ہوگی، بسم اللہ میں ہوگی، تو دوستو جب ہم کہیں جاتے ہیں تو خوبصورت بننے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ لکھائیاں بھی خوبصورت ہونی چاہیے۔ دوستو ایک تختی لے لیں، آپ کو میں ایک فار ایگزامپل کے طور پہ یہ پکچر بھی دکھا رہا ہوں، لکڑی کا تختہ لے لیں، کوئی تختی لے لیں، کوئی گتا لے لیں، کاغذ لے لیں، لیکن ظاہر ہے گتا کاغذ تو جلدی خراب ہو جانے والا ہوتا ہے، خود لکھ لیں، لکھوا لیں۔ آپ نے کیا لکھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیچے قرآن پاک کی آیت ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ پیارے دوستو یہ لکھوا لیں، انشاءاللہ تعالی ہر غم ہر مشکل آپ کے گھر سے سلوٹ کر کے جائے گی، کہے گی ہمیں یار معاف کر دو، ہمیں بھائی میری بہن معاف کر دو، ہم یہاں سے جا رہے ہیں۔ دولت، رزق، تمام مشکلات کی آپ کو حل شدہ پرچہ ملے گا انشاءاللہ۔ دوستو اور کئی روایات میں یہ بھی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، لیکن یہ جو عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ بے شک اللہ ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ دوستو یہاں تک بزرگوں نے فرمایا کہ جس گھر کے دروازے پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوتی ہے وہاں پر کوئی چوری چکاری ڈاکو نہیں آتے، کوئی ناگہانی آفت نہیں آتی۔ باقی دیکھیں معمولی مشکلات آنا یا آزمائشیں آنا اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ہے، لیکن شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لکھا ہو تو کچھ نہیں آتا، تو ساتھ یہ بھی لکھا ہو کہ اللہ ہر ایک چیز پہ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو پھر سوچئے دوستو دولت آپ کا گھر دیکھ لے گی، رزق آپ کا گھر دیکھ لے گا، پریشانیاں آپ کے گھر سے بھاگ جائیں گی، اتنا اللہ آپ کو دے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس عمل کی اجازت کے لیے ویڈیو لائک کریں، ایک کمنٹ کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔